यहाँ जैसे इतनी शिद्दत से मेरी तलाश। काफी सारे लोग तुम्हारे पीछे पड़े हैं, छुप कर रहना। वो तुम्हें देख रहे हैं, जानना चाहते हैं कौन हो तुम। हम assassins हैं। नाज़रीन, दुनिया की गहराइयों में ऐसी पुरअसरार कहानियाँ छुपी हैं जो आज भी सुनने वाले के दिल को दहला देती हैं। कुछ दास्तानें तलवारों की जनकार सुनाती हैं, कुछ सल्तनतों के उरूज व ज़वाल की गवाह हैं, लेकिन एक ऐसा गुरूह भी गुजरा है जो ना लश्करों के शोर से पहचाना जाता था और ना ही सल्तनतों के झंडों से। वो खामोशी को हथियार बनाता, अंधेरों को ओढ़ता और दुश्मन के दिल में ऐसा खौफ छोड़ जाता जिसे सदियों बाद भी बुलाया ना जा सका। ये थे हशाशीन, जिन्हें एसेंस भी कहा जाता था, तारीख के सबसे ख़तरनाक, खुफिया और पुरअसरार कातिल। नाज़रीन, दुनिया की तारीख ऐसी बेशुमार जंगजू ग्रोह से भरी पड़ी है जिन्होंने अपने ज़ोर बाजू से दुनिया पर अपनी ढाक बिठाई। सिकंदर आज़म, चंगेज़ खान और तैमूर जैसे अजीम सिपाही सालार इसकी रोशन मिसाल हैं जिन्हें तारीख कभी फरामोश नहीं कर सकती। मगर इन्हीं सफ़ात में एक और खुफिया तंजीम का भी जिक्र मिलता है जो खुले मैदान के बजाय छुप कर वार करने में यकता थी। ये बेरहम कातिल तारीकी को हथियार बनाते और अपने दुश्मनों के दिलों में दिलात देने वाला खौफ छोड़ जाते। पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद मुसलमानों के खिलाफत के मसले पर इख्तिलाफ पैदा हुआ कि क़यादत किसके हाथ में होनी चाहिए। इसी इख्तिलाफ ने आगे चलकर सुन्नी और शिया मसलक की बुनियाद डाल दी। 9वीं सदी ईस्वी तक शिया मकतबा फ़िक्र ना सिर्फ काफ़ी वुसअत इख्तियार कर चुका था बल्कि इनके ज़ेर असर कई रियासतें भी उभरने लगी। उन्हीं शिया ग्रोह के अंदर से एक और शाख अलग होकर सामने आई जिसे इस्माइलिया कहा गया। ये ग्रोह हज़रत अली करमुल्लाह वजुल करीम की नस्ल से 5वें इमाम के फ़र्जंद इमाम इस्माइल से अपनी निस्बत जोड़ता था। यही इस्माइली या नज़ारी एक ऐसे मजहबी धारे की सूरत में उभरे जिन्होंने फ़लसफ़ियाना ख़यालात को बातिनियत के साथ मिलाकर एक मुनफ़रिद अक़ायदी निज़ाम तश्कील दिया। इन्हें बातिनिया कहा जाता था और इनका अक़ीदा था कि कुरान में कुछ ऐसे पोशीदा मायने हैं जिन्हें सिर्फ़ इनका इमाम ही समझने और बयान करने का हक़ रखता है। वो तनासुख यानी दोबारा जन्म लेने के नज़रिए पर भी यकीन रखते थे और इस बात पर भी कि जन्नत और जहन्नुम इसी दुनिया की मादी ज़िंदगी में किसी न किसी शक्ल में मौजूद है। इनके मजहबी ख़यालात में यहूदियत, ज़रतुश्ती तालीमात, यूनानी फ़लसफ़ा और दीगर अक़ायद की झलक भी नज़र आती थी। नाज़रीन, अपने इन खुफिया अफ़कार को आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने दावत के नाम से खुफिया नेटवर्क कायम किया और बिलाखिर हशाशीन नामी तंजीम की बुनियाद रखी। इस जमात की शुरुआत तकरीबन पहली सलीबी जंग के ज़माने यानी 11वीं सदी ईस्वी के आगाज़ में हुई, जो फ़ातिमी खुलफा का दौर समझा जाता है। हशाशीन के नाम से मशहूर इस जमात की बुनियाद एक शख्स हसन बिन सबा ने रखी। हसन बिन सबा एक चालाक, सख्त मिजाज और नहायत ही साजिशी ज़हन रखने वाला इंसान था। जब वो ईरान के इलाके कज़वीन पहुंचा तो इसने अपनी असल पहचान छुपा कर एक पारसा बुज़ुर्ग का रूप ढाल लिया। इसके ज़ोदाना अंदाज़ और बनावटी नेकसीरती ने आम लोगों को अपनी तरफ खींच लिया। वो अपनी बातों में ऐसी फ़लसफ़ियाना गहराई और नरमी पैदा करता कि सुनने वाला फ़ौरन मुतासर हो जाता। इसकी आंखों की अजीब सी कशिश और अल्फाज की मिठास ने लोगों को इसका गर्विदा बना दिया, यहाँ तक कि हर मिलने वाला इस पर फ़रिफ्ता हो जाता था। नाज़रीन, बैतुल मुक़द्दस पर जब ईसाई काबिज़ हुए तो हसन बिन सबा की ख्वाहिश थी कि इस खित्ते पर हशाशीन की हुक्मरानी कायम हो। इसी मकसद के लिए इसने ईरान के मशहूर मुकाम किला उल मौत में अपनी मजबूत पनाहगाह कायम की। हशाशीन के ग्रोह ने अपने दौर में ऐसी दहशत और तबाही फैलाई कि बेशुमार लोग इनके हाथों मारे गए। इनकी छुप कर हमला करने की महारत इस कदर थी कि बड़े बड़े लश्कर भी इनके सामने बेबस हो जाते और बिलाखिर घुटने टेकने पर मजबूर हो जाते। नाज़रीन, छोटी रियासतें अपनी हिफाजत की खातिर इनको बाकायदा खैराज देने लगी। इनकी बेरहमी और हिकमत अमली ने कई किले इनके कब्ज़े में दे दिए। हसन बिन सबा ने अपने मानने वालों को फ़दाईन का लक़ब दिया और इन्हें तरबियत देने के बाद मुख्तलिफ़ इलाक़ों में फैला दिया। ये कभी तबीब, कभी मुअल्लिम, कभी ताजर और कभी फ़ौजी या वज़ीर के बेस में हसास मुकामात तक जा पहुँचते और अंदर ही अंदर हुकूमतों को कमज़ोर करने लगते।
یہ فدائی دیمک کی طرح بڑی بڑی سلطنتوں کے اندر سرایت کر گئے۔ ان کی مہارت صرف تیر یا خنجر چلانے تک محدود نہ تھی، بلکہ وہ بیس بدلنے اور جاسوسی میں بھی لاجواب ہوتے۔ انہی کے بارے میں مارکو پولو نے اپنی معروف تصنیف ڈی ٹریولس میں ذکر کیا ہے کہ حسن بن صبا نے حشیش نامی ایک نشہ آور مشروب استعمال کروانا شروع کیا، جس کے زیر اثر اس کے مرید پوری طرح اس کے قابو میں آ جاتے۔ اسی نشے کی عادت نے انہیں حشاشین یعنی اسیسنز کے نام سے مشہور کر دیا۔ کچھ ہی عرصے میں اس کے پیروکار ہزاروں میں پہنچ گئے، جو نہ صرف اس کے لیے جان دینے بلکہ دوسروں کی جان لینے کو بھی تیار رہتے۔ حسن بن صبا نے اپنی دولت سے قلعہ الموت کے اندر ایک مصنوعی جنت تعمیر کی، جہاں دودھ اور شہد کی نہریں، دنیا بھر کی حسین عورتیں اور رنگا رنگ عیش و عشرت کی محفلیں قائم کی گئی۔ نئی بھرتی ہونے والے فدائین کو پہلے نشہ پلا کر اس جنت میں لے جایا جاتا۔ وہاں کی رعنائیاں، حسیناؤں کی دلکشی، شراب اور رقص کی محفلیں انہیں یقین دلاتی کو حقیقی جنت میں پہنچ گئے ہیں، مگر یہ سب وقتی ہوتا۔ چند دنوں بعد انہیں بے ہوشی کی حالت میں واپس لایا جاتا۔ حسن بن صبا ان سے کہتا کہ دوبارہ اس جنت تک پہنچنے کا ایک ہی راستہ ہے، میرے حکم پر آنکھ بند کر کے جان قربان کرنا۔ یوں وہ زندگی بھر اس کے غلام بن کر رہتے اور اس کے اشارے پر قتل اور خودکشی جیسے عمل کر ڈالتے۔ یہی اندھی عقیدت اس وقت نمایاں ہوئی جب سلجوقی سلطان ملک شاہ نے حسن بن صبا کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کیا۔ اس نے ایک قاصد کے ذریعے پیغام بھیجا کہ حسن اپنی سرگرمیاں ترک کر دے ورنہ قلعہ موت پر چڑھائی کی جائے گی۔ حسن نے جواب دیا، میں کسی کا تابع نہیں۔ سلطان کو کہنا کہ یہاں کا رخ نہ کرے ورنہ انجام بھیانک ہوگا۔ تصدیق کے لیے اس نے ایک فدائی کو حکم دیا کہ خنجر اپنے دل میں اتار لے، اور نعرہ لگاتے ہوئے زمین پر گر گیا۔ دوسرے کو چھت سے کودنے کا کہا اور اس نے بھی فوراً حکم پر عمل کیا۔ قاصد نے یہ سب کو سلطان کو جا کر بتایا، لیکن جب سلجوقی فوج چلی تو راستے ہی میں ان کا سپاہی سالار حسن طوسی خفیہ طور پر قتل کر دیا گیا۔ یوں لشکر پسپا ہوا اور بعد میں سلطان ملک شاہ بھی انہی کے ہاتھوں مارا گیا۔ ناظرین، اپنے 35 سالہ اقتدار کے دوران حسن بن صبا نے بے شمار اہم شخصیات، علماء اور حکمرانوں کو مروا دیا، یہاں تک کہ صلیبی جنگوں کے دوران عیسائیوں کے اشارے پر سلطان صلاح الدین ایوبی پر بھی 3 قاتلانہ حملے کیے گئے، اگرچہ وہ بچ نکلے۔ حسن بن صبا کی موت کے باوجود حشاشین کا اثر رسوخ ختم نہ ہوا۔ 1273 عیسوی میں ابن بطوطہ جب اس خطے میں پہنچا تو اس نے لکھا کہ یہ گروہ اب محض کرائے کے قاتل بن چکے ہیں، جو معاوضے کے بدلے کسی کا بھی خون بہا دیتے ہیں۔ حسن بن صبا کی موت کے بعد یہ فدائی مال کی ہوس کے شکار ہو گئے اور آپس میں ہی لڑنے لگے۔ 1250 عیسوی کے زمانے کے قریب ترکستان، ایران اور عراق کے علاقوں میں چنگیز خان کے پوتے ہلاکو خان نے قدم رکھا۔ ہلاکو خان، جو کہ اپنے پیچھے کھوپڑیوں کے مینار کھڑے کرتا جا رہا تھا، اس نے اب ان حشاشین کو بھی قتل کرنے کا ارادہ کیا، کیونکہ یہ فدائی منگول ریاست کے لیے سر کا درد بن چکے تھے۔ ہلاکو خان ایران و عراق کی سرزمین پر آیا تو اس نے قلعہ الموت پر یلغار کی۔ حشاشین نے مزاحمت کے بجائے ہتھیار ڈال دیے۔ ہلاکو نے ان کے فدائیوں کو ایک ایک کر کے ختم کر ڈالا، ان کی کتابیں جلا دی اور ان کے بنائے ہوئے مصنوعی جنت کو تباہ کر دیا۔ عورتوں کو غلام بنا کر لے جایا گیا اور یوں یہ خفیہ جماعت صفحہ ہستی سے مٹ گئی، لیکن تاریخ میں ان کی داستان آج بھی ایک پراسرار پہیلی کی طرح باقی ہے۔ یہ وہ گروہ تھا جس نے اندھیروں میں جنم لیا، بادشاہوں کے تخت لرزائے اور حکمرانوں کے دلوں میں خوف پیدا کیا۔ کچھ مورخ انہیں فتنہ گر کہتے ہیں، کچھ انہیں جان باز مجاہد اور کچھ 12ویں صدی کے شیطان کے لقب سے یاد کرتے ہیں۔ ناظرین، یہ بھی کہا جاتا ہے کہ حسن بن صبا کا خاص فدائی الطاہر تباہی سے پہلے اپنے چند ساتھیوں کو دنیا کے مختلف حصوں میں بھیج گیا تھا اور انہیں مشن پر قائم رہنے کی ہدایت دی تھی۔ اسی بنیاد پر بعض مورخین یہ قیاس کرتے ہیں کہ بعد میں وجود میں آنے والی خفیہ انجمنیں اور فری میسن جیسی تنظیمیں انہی حشاشین کا تسلسل ہیں، جو آج بھی دنیا کی سیاست و معیشت پر اثر انداز ہو رہی ہیں۔ یوں یہ گروہ، جو کبھی بادشاہوں اور سلطانوں کو ہلا کر رکھ دیتا تھا، تاریخ کے صفحات میں دفن ہو گیا، لیکن ان کی کہانیاں اب بھی صدیوں پرانی گلیوں کی سرگوشیوں میں سنائی دیتی ہیں۔